खुश आमदीद व्यूअर्स, आइए शुरू करते हैं इस हफ्ते में होने वाली कारस्तानियों पर हमारा टेढ़ा तबसरा। What killed the TV this week? Delusions. Nothing but delusions. तोशा खाना केस की पूरी स्टोरी एक सेन माइंडेड इंसान को शायद एक डिल्यूजन ही लगे। इस केस में सबसे बड़े डिल्यूजन का शिकार हैं ये साहब, जिनको अभी तक ये नहीं समझ आ रहा कि ये घड़ी शफीक साहब ने खरीदी थी या नहीं। बंदे ने खरीदी है, मैंने उससे बात हुई थी मेरी, और उनका नाम मोहम्मद शफीक है। मैं शफीक को अभी भी मिलकर आया हूँ दुबई से। 1.5 महीना पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई है। शफीक साहब कहते हैं कि घड़ी मैंने ली नहीं, खान साहब कहते हैं कि घड़ी शफीक ने ली है। जो शफीक साहब ने मुझे बताया है कि मैंने ये 5 करोड़ 10 लाख रुपए में इमरान खान साहब से परचेज की है। मैं शफीक को अभी भी मिलकर आया हूँ दुबई से। शफीक साहब कहते हैं कि घड़ी मैंने ली नहीं। बकौल शफीक साहब के कि उन्होंने 1 करोड़ रुपए मार्कअप रखकर 5 करोड़ 10 लाख रुपए की घड़ी परचेज की इमरान खान साहब से, और बकौल उनके के बीच में कोई और आदमी था जिसके जरिए उन्होंने परचेज की है। मैं शफीक को अभी भी मिलकर आया हूँ दुबई से। 1.5 महीना पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई है। शफीक साहब कहते हैं कि घड़ी मैंने ली नहीं, खान साहब कहते हैं कि घड़ी शफीक ने ली। खुद ही शफीक साहब से बात करके बताते हैं कि घड़ी शफीक साहब के पास ही है, और कुछ माह बाद कैसा खुला यू टर्न लगा के कहते हैं कि शफीक साहब के पास तो घड़ी है ही नहीं। और साथ ही सरफेस होती है ये वीडियो घड़ी के असली और एक और मालिक की, विद सलीम साफी। अब ये इस्लामिक टच देने की पर्सनल प्रेफरेंस थी या इस एजेंडा को वजन देना कि इमरान खान को काबा की तस्वीर वाली घड़ी को आगे नहीं बेचना चाहिए था, अल्लाह बेहतर जाने। काबा के मॉडल वाली घड़ी को बेचना गैर कानूनी है। अपेरेंटली सऊदी रियाल पर भी खाना काबा बना हुआ है, सो इस लॉजिक के हिसाब से वो भी बैन हो जाए। शुक्र है सलीम साफ़ी सऊदी जर्नलिस्ट नहीं है, वरना इन्होंने इस नोट से ट्रेडिंग और परचेजिंग बैन करने का मुतालबा कर लेना था। ऑन अ लाइटर नोट, सलीम साफ़ी से ये भी पूछना चाहिए कि वो रियाल के नोट को भी ऐसी एक्सक्लूसिव ट्रीटमेंट देंगे जैसे घड़ी को दे रहे हैं। लेट्स नॉट फॉरगेट कि काबा की की चेन और डेकोरेशन पीसेस आर सोल्ड एंड पीपल बाय देम। अब इमरान खान की इस हरकत को अनएथिकल कहकर कानूनी केस बनाना, डज इट मेक सेंस? ऑन द अदर हैंड, सवाल तो इमरान खान से भी बनता है कि जनाब नहीं रखनी थी घड़ी तो किसी और को आगे गिफ्ट कर देते। इसे बेचने का क्या मकसद था? आपको ये हरकत बिल्कुल शोभा नहीं देती। इनिशियली खान साहब का मौक़िफ़ था कि इस केस के जज हुमायूं दिलावर उनके खिलाफ बायस्ड हैं, इसलिए जूरिस्ट को बदलने की अपील की, और रीज़न ये दिया कि अलेजिडली ये जज उनके खिलाफ 2014 में अपने फेसबुक पे मीम्स शेयर किया करते थे। लेटर ऑन अलेजिडली दीज मीम्स वर डिलीटेड, बट दिस रिपोर्टर testified to seeing these memes on that Facebook account. ये केस जब FIA के पास गया तो उनकी तरफ से जवाब आया कि ऐसी कोई पोस्ट मौजूद नहीं है। अब ये तो सबको पता था। एक्सपेक्टेशन तो ये थी कि FIA रिसोर्सेज यूज़ करके पता लगाए कि वाकई ये पोस्ट डिलीट की गई थी या नहीं। लाइक कम ऑन, हम आम आवाम अगर ये पता लगा सकती है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का फेसबुक पेज प्रीवियसली महक मलिक का फ़ैन पेज था, तो FIA तो क्या क्या नहीं कर सकती। और अब तो इनकी जुरिस्डिक्शन भी एक्सपैंड होने लगी है। नाउ वी आर रिकॉर्डिंग दिस ऑन फ्राइडे 4 अगस्त। सो करंट न्यूज़ के अकॉर्डिंग इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला है कि सेशन कोर्ट में केस दोबारा सुना जाए, लेकिन अगर जज वही रहना है तो केस मेरी गो राउंड की तरह शायद गोल गोल ही चलता रहे। खान साहब भी सोचते होंगे एक घड़ी क्या ख़रीद ली मैंने, वक्त पीछे ही पड़ गया मेरे। हमने सोचा था गवर्नमेंट इस साल इन्फ्लेशन का रिकॉर्ड तोड़ेगी, पर इन्होंने पिछले 4 दिनों में 54 बिल्स पास करने का नया रिकॉर्ड बना दिया। What most of the Senate members and National Assembly members are complaining about कि काफ़ी बिल्स पर बहस किए बगैर उन्हें पास कर दिया गया, जबकि कुछ तो ऐसे बिल्स भी शामिल हैं जिनका इन्हें पता ही नहीं था। थोक के हिसाब से जिस पार्लियामेंट में बिल्स पास किए जा रहे हैं, इसी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट का बिल पास कराया था। लेकिन अब यहाँ ये कौन डिसाइड करे कि किसी प्रीलिमिनरी डिबेट के बगैर ढेरों ढेर बिल्स पास करना कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट में आता है या नहीं? इसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 11 की अमेंडमेंट इन सिंपलर वर्ड्स एजेंसीज को ये पावर देती है कि दे एट एनी टाइम कैन एंटर एंड सर्च एनी पर्सन और प्लेस विदाउट वारंट and if necessary by use of force and seize any document, sketch or like nature or anything which is or can be evidence of an offense committed or suspecting of been committed under this act. Now this act was penned down by the British Raj, so it's a colonial act.
یعنی برٹش، جن کی ہسٹری ہی تھرڈ ورلڈ ملکوں کو کیپچر، سیز اور ٹیک اوور کرنے کی ہے، انہوں نے اس امینڈمنٹ کو ایڈ کرنا ضروری نہیں سمجھا. تو پھر گورنمنٹ کا الیکشن کے اتنے قریب اس امینڈمنٹ کو ایڈ کر کے پاس کرنے کا کیا مطلب ہے صاحب؟ The government had 1 whole year to sit, debate and talk over what bills are getting passed and why. لیکن ان کی یہ جلد بازی دیکھ کر لگتا ہے کہ کوئی اسٹوڈنٹ سارا سال پروکراسٹینیٹ کر کے ایگزام سے کچھ دن پہلے ساری اسائنمنٹس سبمٹ کروا رہا ہوں. مور اوور ای سیفٹی یا ڈیٹا پروٹیکشن بل کو لے کر بھی خاصے کنسرننگ پوائنٹس ریز کیے جا رہے ہیں. اب چونکہ پرائیویسی اور سیفٹی کو لے کر پبلک اور جرنلسٹ سب پریشان ہیں، تو اس پر انفارمیشن منسٹر نے کچھ تو بولا ہوگا. جی مریم میم کچھ تو کہہ دیں. ملک میں انفلیشن اب بھی 28% ہے. خواتین اب آٹے کی بڑھتی قیمتوں پر احتجاج کرنے لگی ہیں. پیٹرول دوبارہ مہنگا ہو گیا ہے، پر گورنمنٹ نے سوچا رکو یہ بل پاس کروا دیتے ہیں، باقی سب کیئر ٹیکر گورنمنٹ دیکھ لے گی. اب آتے ہیں خواجہ صاحب کے شینانگنز ان دا پارلیمنٹ پر. پتہ نہیں کون سا جن ہے جو تبھی خواجہ صاحب پر جا بیٹھتا ہے جب وہ نیشنل اسمبلی کے فلور پر ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں. پچھلی دفعہ خواجہ صاحب کی وجہ مقبولیت بنی ان کے بھڑکتے ہوئے ریمارکس اباؤٹ اوورسیز پاکستانی، پر اس دفعہ خواجہ صاحب ڈس رسپیکٹ کی تمام حدیں پار کرتے ہوئے وہ کہہ گئے جس کی نہ کوئی ضرورت تھی اور نہ کوئی سینس. پہلے اپنا دامن دیکھیں، اس کے بعد پاک دامنی کے اوپر ہمیں لیکچر دیں. میں تو ایک جنرلی بات کر رہا ہوں. نو کراس ٹاک. بھائی صاحب آپ دیکھیں میں نے کوئی بات کی تو پھر یہ خواتین بن جائیں گے، کہیں گے جی ہم خواتین ہیں، یہ کیسی باتیں کریں. یہ باقیات ماحول نہ خراب کریں. سن رہے ہیں یہ باقیات رہ گئی ہیں اس شخص کی جس نے چیف آف سٹاف کو اپنا باپ کہا تھا. یہ باقیات ہیں، کھنڈرات ہیں ان کے. جناب اسپیکر یہ کھنڈرات ہیں ان کے، یہ ان کا کوڑا کرکٹ باقی رہ گیا ہوا ہے. ارے کہنا کیا چاہتے ہو اور کیوں کہنا چاہتے ہیں؟ سمجھ ہی نہیں آیا کسی کو کہ خواجہ صاحب نے یہ ریمارکس ان پرووکڈ کیوں دیے. ہمارے ڈیفنس کے افینسو منسٹر صاحب، آپ کی توپ کا منہ ہمیشہ پاکستانیوں کی طرف کیوں رہتا ہے؟ بیرون ملک کی باری آئے تو ہم وینٹیلیٹر والے ہو جاتے ہیں. ناٹ فیئر. Now rightfully so اس پر پی ٹی آئی کی خواتین نے کھل کر پروٹیسٹ کیا. ڈاکٹر زرکا was the one who spoke up and later on خبر آئی کہ allegedly ان کا کلینک سیل کر دیا گیا ہے. اب ان کی ریٹیلیشن اور کلینک کا سیل ہونا may not be related, but it came at a very wrong time and didn't make the government look very good. It also didn't make Shahri Rahman look very good as well. As a woman, she was sitting behind Khwaja Sahab, casually doing that, while Khwaja Sahab was hurling profanities at the women of PTI. To that she said on her Twitter that she was discussing national adaptation plan with her colleague. یہ سیڈ کالیگ اس وقت 100% کانورسیشن میں ٹیونڈ ان تھے، بلکہ بڑی خوشی سے انجوائے بھی کر رہے تھے. Look at that smile. جیسے خواجہ صاحب ان کے منہ کے الفاظ چھین رہے ہوں. یہ میں صرف یہ ریکارڈ درست کرنا چاہتا تھا. ویسے شہری صاحبہ شاید واقعی سچ بول رہی ہوں. مطلب جتنی کانسنٹریشن سے وہ یہ کرتی نظر آ رہی ہیں، لگتا ہے کہ ان کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی کہ شی واز بینگ ریکارڈیڈ آن ٹی وی. اس پورے ڈباکل پر جتنا بیک لیش آیا ہے، اس پر ایکسپیکٹڈ تھا کہ کوئی اپولوجی آئے، بٹ انسٹیڈ خواجہ صاحب نے آگے رکھ دی ایک ڈیمانڈ. یہ ان کا جو مجموعی وہاں پہ پریزنس تھی اس کے متعلق یہ ریمارکس تھے. ان کو جینڈر اسپیسیفک غلط بنایا جا رہا ہے. اگر یہ چاہتے ہیں کہ جینڈر اسپیسیفک بنایا جائے تو میری آفر یہ ہے کہ یہ معذرت کریں اپنے لیڈر کے بہاف پہ جو مریم نواز کے متعلق انہوں نے ریمارک کیے تھے. میں معذرت کر رہا ہوں. خواجہ صاحب اپنا ہی کہا بھول گئے. Now what Imran Khan said about Maryam Nawaz in the past was uncalled for and indecent. انہیں ہرگز نہیں کہنا چاہیے تھا. پر کیا آپ کو unprovoked یہ کہنا چاہیے تھا جو آپ نے کہا؟ یا ہم اسی سرکل میں رہیں گے جس میں پولیٹیکل سکورنگ کے لیے دو اپوزٹ پارٹیز کی ویمن لیڈرز کو ریڈیکل کیا جائے گا. On this note, this is it for today's episode. See you in the next one. اگر آپ بھی عمران خان کی خواہش کے مطابق پاکستان کی آبادی کو 40 کروڑ تک بڑھانا چاہتے ہیں تو انکٹ کے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.